पंजाब का 23 खरब 57 करोड़ का बजट पेश। हजाम, टेलर्स, डॉक्टर्स, हकीम, वकला, किसान, ताजर, सनअतकार सब टैक्स की जद में आ गए। 1500 रुपए से जायद फीस लेने वाले डॉक्टर्स पर 5% टैक्स लगाने की तजवीज। होम्योपैथिक डॉक्टर्स हकीमों पर 3000, वकला पर सालाना 1000 रुपए टैक्स आयद करने की तजवीज। सिगरेट और तंबाकू के कारोबार पर 4000 रुपए टैक्स अदा करने की तजवीज। ज्वेलर्स, इलेक्ट्रॉनिक अशिया वाले स्टोर्स पर 2000, आइसक्रीम, बेकर, स्वीट्स, एसी शॉप्स पर सालाना 5000 टैक्स की तजवीज। बजट 2019-20 में हुकूमत की जानिब से टैक्सों की भरमार। ड्रेस डिजाइनर्स और बड़े टेलर्स पर टैक्स आयद करने की तजवीज। केबल ऑपरेटर्स, प्रिंटिंग प्रेस और जरिए अद्वियात फरोख करने वालों पर सालाना 2000 टैक्स की तजवीज। अपार्टमेंट, रियल स्टेट और किरायादारी पर 16% टैक्स लगाने की तजवीज। मनी चेंजर्स पर 6000, मोटरसाइकिल डीलर्स पर 6 से 10 हजार टैक्स लगाने की तजवीज। टैक्स एनवॉइस जाहिर न करने वाले को 20 से 50 हजार टैक्स आयद करने की तजवीज दी गई। पंजाब हुकूमत ने शहरियों पर 86 अरब रुपए टैक्स का इजाफी बोझ डाल दिया। बराह रास्त टैक्सेस की मद में 294 अरब रुपए का तखमीना। आइंदा माली साल में पंजाब में टैक्स और नॉन टैक्स आमदनी 388 अरब 40 करोड़ रुपए मुतवक्के। पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी 166 अरब 60 करोड़ रुपए, बोर्ड ऑफ रेवेन्यू 81 अरब 20 करोड़ रुपए इकट्ठे करेगा। नए माली साल में सालाना तरक्याती प्रोग्राम के लिए 350 अरब रुपए मुख्तस। साफ पानी की फराहमी के लिए 8 अरब रुपए मुख्तस। चिल्ड्रन अस्पताल के लिए भी। न्यूज स्टूडियो में आपको खुश आमदीद कहेंगे और बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले आपको बताएंगे करप्शन केस के हवाले से। वजीर जंगलात सप्तैन खान को आज रिमांड के लिए अदालत पेश किया जाएगा। सप्तैन खान पर चन्योर ट्राजवा में ठेके मनपसंद कंपनियों को देने का इल्जाम है। 2007 में आपको बताते चलें कि प्राइवेट लिमिटेड कंपनी को गैर कानूनी ठेके देने का इल्जाम उन पर आयद किया गया था। इसी हवाले से ये पेशी है, इसी हवाले से उन्हें गिरफ्तार किया गया है। एहतसाब अदालत के बाहर की सूरत हाल के हवाले से आपको बताएं कि इजाफी नफी है जो कि तैनात की गई है। जी बिल्कुल, इजाफी नफरी तैनात की जा चुकी है और खारदार तारे लगाकर रास्तों को बंद भी कर दिया गया है। करप्शन केस है जिस हवाले से वजीर जंगलात सप्तैन खान को आज रिमांड के लिए अदालत पेश किया जाएगा। सप्तैन खान पर चिन्यूट और राजवा में ठेके मनपसंद कंपनीज को देने का इल्जाम आयद है। आपको बताते चलें कि 2007 में मेसर्स अर्थ रिसोर्स प्राइवेट लिमिटेड कंपनी को गैर कानूनी ठेके देने का इल्जाम आयद किया गया था, जिस पर एहतसाब अदालत के बाहर पुलिस की इजाफी नफरी भी तैनात की जा चुकी है। इस पेशी के मौके पर आपको बताते चलें कि इस पेशी के मौके पर सिक्योरिटी की सूरत हाल के हवाले से इजाफी नफरी तैनात की जा चुकी है और खारदार ताले लगाकर रास्तों को भी बंद किया जा चुका है। आपको बताएं कि करप्शन केस है जिस हवाले से वजीर जंगलात सप्तैन खान को आज रिमांड के लिए अदालत पेश किया जाएगा। जी बिल्कुल, आपको बताते चले कि आज उन्हें रिमांड की इस्तदा की जाएगी। सप्तैन खान पर चन्यू ट्रासवा में ठेके मनपसंद कंपनियों को देने का इल्जाम आयद किया गया है। आगे बढ़े और आपको बताएं कि पंजाब हुकूमत ने बजट में टैक्सों की भरमार कर दी है। स्टॉक ब्रोकर्स, मनी चेंजर्स, डॉक्टर्स, हकीम, ठेकेदार, बिल्डर्स, प्रॉपर्टी डीलर्स और वकला पर भी टैक्स लागू करने की तजवीज दी गई है। पंजाब हुकूमत की जानिब से बजट 2019-20 में तमाम शोबों पर टैक्स आयद करने की तजवीज दी गई। फाइनेंस बिल के मुताबिक 1500 रुपए से ज्यादा फीस लेने वाले डॉक्टर्स पर 5% टैक्स आयद होगा। प्राइवेट अस्पतालों के कमरे या बेड चार्जेस 6000 से ज्यादा होने पर टैक्स लगाने की तजवीज दी गई है। ड्रेस डिजाइनर्स और बड़े टेलर्स पर भी टैक्स आयद होगा, जबकि तामीराती कंपनीज पर भी 16%, होम्योपैथिक और हकीमों पर 3000 रुपए सालाना, मेडिकल कंसल्टेंट, स्पेशलिस्ट और डेंटल सर्जन पर 5000 रुपए सालाना, रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर्स पर सालाना 4000, ऑडिट कंपनीज 6000 रुपए, ज्वेलर्स, इलेक्ट्रॉनिक अशिया वाले स्टोर, केबल ऑपरेटर्स, प्रिंटिंग प्रेस और जरिए अद्वियात फरोख्त करने वालों पर 2000 सालाना, फ्रेंचाइज और डीलर्स पर 5000 रुपए सालाना, होटल्स, प्राइवेट हॉस्टल्स, गेस्ट हाउसेज और रिजॉर्ट्स पर भी 5000 सालाना टैक्स की तजवीज दी गई है। इसी तरह फर्द या कंपनी की जानिब से टैक्स इनवॉइस जाहिर न करने वालों की 20 से 50 हजार, आइसक्रीम पार्लर्स, बेकर, स्वीट, रेस्टोरेंट, फास्ट फूड कॉर्नर जिनमें एसी लगे हों को 5000 सालाना, 50 लाख तक सरमाया रखने वाली कंपनी पर 10000, 50 लाख से 5 करोड़ रुपए तक रखने वाले कंपनी पर 30000, 5 से 10 करोड़ रुपए रखने वाली कंपनी पर सालाना 70000, 10 करोड़ से ज्यादा का सरमाया रखने वाली कंपनियों के लिए 1 लाख पे टैक्स लगाने की तजवीज दी गई है। फाइनेंस बिल के मुताबिक स्टैम्प ड्यूटी की मद में कोई इजाफा नहीं किया गया। उधर पंजाब हुकूमत ने शहरियों पर 86 अरब रुपए टैक्स का इजाफी बोझ डाल दिया है।
نئے مالی سال کے بجٹ میں براہ راست ٹیکسز کی مد میں 294 ارب روپے کا تخمینہ لگایا گیا ہے۔ پنجاب حکومت نے صوبائی ٹیکسز کی مد میں 294 ارب روپے ٹیکس وصول کرنے کی تجاویز دی ہے۔ بجٹ دستاویزات کے مطابق سیلز ٹیکس سروسز میں گزشتہ برس کی نسبت 61 ارب روپے کا اضافہ کیا گیا ہے، جبکہ پنجاب انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ پر 5 ارب روپے موصول کرنے، بورڈ آف ریونیو کو 81 ارب، زرعی انکم ٹیکس پر 2 ارب، لینڈ ریونیو پر 18 ارب اور اسٹیمپ ڈیوٹی پر 60 ارب روپے کے ٹیکس وصول کرنے کی تجاویز دی گئی ہے۔ اس طرح ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن کو 39 ارب روپے کا ٹیکس ہدف دینے، پراپرٹی ٹیکس پر 14 ارب، موٹر وہیکل پر 15 ارب، صوبائی ایکسائز کو 7 ارب، لگژری ہاؤسز پر 1 ارب، الیکٹریسٹی ڈیوٹی پر 6 ارب 84 کروڑ، ود ہولڈنگ پر 20 ارب اور ٹیلی کمیونیکیشن کو 16 ارب ٹیکس وصولی کی تجاویز دی گئی ہے۔ حکومت پنجاب نے آئندہ مالی سال 2019-20 کے لیے 23 خرب 57 کروڑ روپے مالیت کے حجم کا بجٹ پیش کر دیا ہے۔ جی بالکل، جنرل ریونیو کے مد میں 1990 ارب روپے کی وصولیوں، این ایف سی کے تحت وفاق سے قابل تقسیم حاصل سے 1,601 ارب 40 کروڑ، جبکہ صوبائی محصولات کی مد میں 388 ارب 40 کروڑ روپے کا تخمینہ لگایا گیا ہے۔ مزید تفصیلات جاننے کے لیے دیکھتے ہیں علی اکبر کی رپورٹ۔ وزیر خزانہ پنجاب مخدوم ہاشم جمع بخت نے بجٹ تقریر کے دوران بتایا کہ آئندہ مالی سال میں ترقیاتی بجٹ کی مد میں 350 ارب، جبکہ جاری اخراجات کے لیے 1717 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں۔ بجٹ میں وفاقی قرض پر 3 ارب روپے کی لاگت سے پنجاب احساس پروگرام کا اجرا کرنے کا اعلان کیا گیا ہے، جس کے تحت باہمت بزرگ پروگرام کے تحت 65 سال سے زائد عمر کے 150,000 بزرگوں کو ماہانہ مالی معاونت کے لیے 2,000 روپے الاؤنس دیا جائے گا۔ اسی طرح معذور افراد، بیواؤں اور یتیم بچوں کی کفالت کے لیے بھی پروگرام متعارف کرائے گئے ہیں۔ ایجوکیشن، اسکل ڈیولپمنٹ، اسپورٹس، یوتھ اور انفارمیشن ٹیکنالوجی کے شعبہ جات میں مختلف پروگرام متعارف کرائے جا رہے ہیں، جس کے تحت نوجوان کو روزگار اور فنی تربیت کی فراہمی کے ذریعے لیبر فورس کا حصہ بنایا جا سکتا ہے۔ ان پروگرامز میں ٹیفٹا کا ہنر مند نوجوان پروگرام اور پنجاب اسمال انڈسٹریز کا بلا سود قرضوں کا پروگرام سر فہرست ہے۔ آئندہ مالی سال کے دوران پناہ گاہ منصوبے کو وسیع کیا جائے گا اور ڈویژنل ہیڈ کوارٹرز میں مزید 9 پناہ گاہوں کا قیام عمل میں لایا جائے گا۔ تعلیم، صحت، صنعت اور زراعت سمیت دیگر میگا پروجیکٹس کے لیے مجموعی طور پر 279 ارب روپے مختص کرنے کا اعلان کیا گیا، جبکہ پنجاب کے مختلف شہروں میں 40 ارب روپے کی لاگت سے 9 جدید اسپتال بھی قائم کیے جائیں گے۔ ہم نے جہاں ایک طرف پنجاب میں بیمار صنعتوں کی بحالی کے لیے مؤثر منصوبے تشکیل دیے ہیں، وہاں ہم نے صوبے کے مختلف حصوں میں نئی صنعتی مراکز اور اسپیشل اکنامک زون قائم کرنے کا فیصلہ بھی کیا ہے۔ صوبائی وزیر خزانہ نے اپنی تقریر میں بتایا کہ ملک میں موجودہ مالی بحران کے پیش نظر حکومت پنجاب کی جانب سے گزشتہ برس کی طرح اس سال بھی 223 ارب روپے کی رقم بجٹ میں سرپلس کے طور پر رکھی جا رہی ہے، جو کہ قومی بجٹ خسارہ کم کرنے میں مددگار ہوگی اور محصولات کے اہداف کے حصول پر اگلے مالی سال میں دستیاب ہوگی۔ وسائل کی کمی اور مشکل اقتصادی صورتحال کے باوجود سالانہ ترقیاتی پروگرامز کے لیے 350 ارب روپے مختص کیا جا رہے ہیں، جو کہ پچھلے سال کے مقابلے میں 47% زیادہ ہیں۔ پنجاب میں فنکاروں اور ہنر مندوں کی مالی امداد میں خاطر خواہ اضافے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ معاشرے کے ایک محروم طبقے یعنی خواجہ سراؤں کی فلاح و بہبود کے لیے 20 کروڑ روپے کی لاگت سے مساوات پروگرام کا آغاز کیا جا رہا ہے۔ تیزاب گردی جیسے سنگین جرم کا شکار افراد کی بحالی کے لیے 10 کروڑ کی لاگت سے نئی زندگی پروگرام کا آغاز کیا جا رہا ہے۔ خواتین کو معاشی طور پر خود مختار بنانے کے لیے 8 ارب روپے کی لاگت سے 1 5-سالہ منصوبے کا آغاز کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت نے دہشت گردی کا نشانہ بننے والے عام شہریوں کے اہل خانہ کی مالی امداد کے لیے خراج شہدا پروگرام کے تحت دہشت گردی کا شکار ہونے والے ان شہریوں کی بیواؤں اور یتیموں کی کفالت کے لیے 30 کروڑ روپے مہیا کیے جائیں گے۔ صحت کے شعبے میں مجموعی طور پر 279 ارب روپے کی خطی رقم مختص کی جا رہی ہے۔ وزیر خزانہ نے پنجاب کے مختلف شہروں میں تقریباً 40 ارب روپے کی لاگت سے 9 جدید اسپتالوں کے قیام کا بھی اعلان کیا ہے، جبکہ آئندہ مالی سال کے بجٹ میں تعلیم کے شعبے کے لیے 383 ارب روپے کی ریکارڈ رقم مختص کی گئی ہے۔ اسی طرح صاف پانی کی فراہمی کے لیے آب پاک اتھارٹی کے لیے 8 ارب روپے کی رقم مختص کرنے کا اعلان کیا گیا ہے۔ کیمرہ ٹیم اور ساتھی رپورٹر قذافی بٹ کے ساتھ علی اکبر، سٹی 42۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں آئندہ مالی سال کے بجٹ میں جناح میڈیکل ٹاور اور ماں بچہ صحت بلاک گنگا رام سمیت نئے اعلان کردہ بڑے منصوبوں کے لیے مطلوبہ کے مقابلے میں 10% سے بھی کم فنڈز مختص کیے گئے۔ پی کے ایل آئی کا منصوبہ آئندہ مالی سال میں بھی ادھورا رہے گا، 3 ارب درکار، صرف 50 کروڑ ملیں گے۔ تبدیلی سرکار کی جانب سے آئندہ مالی سال کے پیش کردہ بجٹ میں محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کے لیے سالانہ ترقیاتی پروگرام کی مد میں 22 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں۔ تاہم بجٹ میں اعلان کردہ نئے میگا ترقیاتی پروجیکٹس کے لیے درکار مطلوبہ فنڈز کے مقابلے میں 10% سے بھی کم مختص کیے گئے۔ میڈیکل ٹاور جناح اسپتال کے منصوبے پر لاگت کا تخمینہ 6 ارب، لیکن بجٹ میں صرف 40 کروڑ مختص کیے گئے۔ ماں بچہ صحت بلاک گنگا رام 6 ارب 36 کروڑ 30 لاکھ کا منصوبہ، لیکن بجٹ میں صرف 50 لاکھ رکھے گئے ہیں۔
यूनिवर्सिटी ऑफ चाइल्ड हेल्थ का भी 4 अरब रुपए का मंसूबा, जिसके लिए बजट में सिर्फ 30 करोड़ मुख्तस किए गए हैं। इलावाजी वजीर आजम हेल्थ इंश्योरेंस के लिए बजट में 1 अरब, टीचिंग अस्पतालों में पुरानी डायलिसिस मशीनरी तब्दील करने के लिए 38 करोड़ 58 लाख, टीचिंग अस्पतालों में रेफरल सिस्टम के कयाम के लिए 2 करोड़, टीचिंग अस्पतालों की पुरानी लिफ्ट तब्दीली के लिए 33 करोड़, हॉस्टल वेस्ट तल्फ करने के लिए और इंसिनरेटर्स की खरीदारी के लिए 25 करोड़ 10 लाख रुपए मुख्तस किए गए हैं। PIC में ऑपरेशन थिएटर की मशीनरी और आलात की खरीदारी के लिए 48 करोड़ 39 लाख रुपए मुख्तस किए गए हैं। TB कंट्रोल प्रोग्राम के लिए 30 करोड़, हिफाजती टीकों के प्रोग्राम के लिए 5 करोड़ 20 लाख, हेपेटाइटिस कंट्रोल प्रोग्राम के लिए 1 अरब, जबकि इन्फेक्शन कंट्रोल के लिए 40 करोड़ 40 लाख, माँ बच्चा सेहत प्रोग्राम के लिए 2 अरब 20 करोड़ मुख्तस, एड्स कंट्रोल प्रोग्राम के लिए 30 करोड़ रुपए मुख्तस किए गए हैं।